खूबसूरत रखना और किसको घटाना तो अच्छी तरीके से जानता है। तेरी तख्लीक का कोई मुकाबला नहीं कर सकता, कोई ऐसा है ही नहीं जो तेरी तरह किसी को पैदा कर सके, तू ही सबको पैदा करने वाला है ए रसूल आज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीवानों। लेकिन इंसान का मिजाज बदल गया, वो चीजों में गुम हो गया, वो अपनी जिंदगी में गुम हो गया, वो भूल गया पलट कर अल्लाह की तरफ जाना है, पल पल का हिसाब देना है, जवाबदेही का तसव्वुर निकल गया। आइए मैं एक और आयत करीमा आपके सामने पेश करूं ताकि आप महसूस कर सकें। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल इरशाद फरमाता है कि किस तरह से अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, प्रोसीजर बता रहा है। इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तली फजअलनाहु समीअन बसीरा। बेशक हमने इंसान को मिली जुली मनी से पैदा फरमाया और फिर उसके बाद अल्लाह फरमाता है यूं ही पैदा नहीं फरमाया, हमने आंख देकर इम्तिहान लेना है, हमें कान देकर इम्तिहान लेना है, हमें ये सारी चीजें देकर उसका इम्तिहान लेना है। यहाँ से ये बात समझ में आई, हम दुनिया के अंदर जो मौजूद हैं ये दारुल इम्तिहान है, एग्जाम हॉल के अंदर हम हैं, हमारा कदम कदम पर इम्तिहान हो रहा है, अल्लाह हमें आजमा रहा है। रब फरमाता है नब्तली फजअलनाहु समीअन बसीरा, हम उसको आजमाएंगे, हमने उसको सुनने के लिए कान दिए, देखने के लिए आंखें अता फरमाई, अब उसका इम्तिहान हो रहा है। मेरे बंदे, कान देने वाला मैं हूँ, कुव्वत समाअत देने वाला मैं हूँ, कुव्वत बसारत देने वाला मैं हूँ, जरा मैं देखना चाहता हूँ ऐ मेरे बंदे जो मैंने सुनने के लिए कहा वो सुन रहा है या जिससे सुनने के लिए मना किया वो सुन रहा है। मैंने जो देखने के लिए आंखें दी हैं क्या तू उससे वो देख रहा है या वो देख रहा है जिसको देखने के लिए मैंने मना किया। ऐ इंसान तू सोच ले, इस जमीन पर इम्तिहान गाह के अंदर है, आंखों के जरिए और कानों के जरिए। पहले जिक्र अल्लाह ने कान का फरमाया वजअलनाहु समीअन बसीरा, और कुरान मुकद्दस में कई मकामात पर समाअत का जिक्र पहले है, बसारत का जिक्र बाद में है। इसको मैं समझाऊं अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने समाअत पहले क्यों बयान फरमाई। वजह सबसे बड़ी ये है कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जरा देखें समाअतों के बाद इंसान का दिल बदलता है, समाअत के बाद इंसान का मिजाज बदलता है, समाअत के बाद इंसान की सोच बदलती है, समाअत के बाद इंसान के अफ्कार और नजरियात बदलते हैं। मैं आपको बताऊं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक मुसलमान के घर बच्चा पैदा हो, मुसलमान शराबी भले हो, मुसलमान जुआड़ी भले हो, मुसलमान गबन करने वाला भले हो, लेकिन अगर उसके घर पर अगर कोई बच्चा पैदा हुआ तो शराबी मुसलमान भी सबसे पहले इस चीज की फिक्र में रहता है कि मुझे कोई बुजुर्ग मिल जाए, कोई आलिम मिल जाए, कोई हाफिज मिल जाए, कोई मुअज्जिन मिल जाए। वो सबसे पहले इस फिक्र में रहता है कि जल्दी से कोई आकर मेरे बच्चे के कान में अजान कह दे। अल्लाह अकबर। सवाल ये पैदा होता है उस शराबी को जो अजान सुन के भाग जाता है, नमाज नहीं पढ़ता है, वो बेनमाजी जो अजान की आवाज सुनने के बाद बिस्तर पर पड़ा रहता है, अपने घर जब बच्चा पैदा हुआ तो उसे अजान सुनाने की फिक्र क्यों है, अजान कहलाने की फिक्र क्यों है? आप देखेंगे ये फितरत आवाज देती है, ये अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने उसके दिल में डाल दिया है। ऐ मेरे बंदे, जल्दी से इसके कानों तक मेरा जिक्र पहुंचा दे ताकि उसे पता चले कि ये किसके घर पैदा हुआ है, अल्लाह के मानने वाले के घर पैदा हुआ है या अल्लाह को न मानने वाले के घर पैदा हुआ है। और जब इसके कानों में मेरे जिक्र की आवाज पहुंचेगी, इसके कल्ब को सुकून की दौलत नसीब हो जाएगी, इसके कान आशना हो जाएंगे, इसके कान को लज्जत मिलेगी मेरे जिक्र से। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप भी पैदा हुए, हम भी पैदा हुए, हम सबके कान में अल्लाह के जिक्र की आवाज पैदा होते ही पहुंचा दी गई, लेकिन आज हम क्या सुन रहे हैं, हमारे कान क्या सुन रहे हैं? तो जवाब मिलेगा अब अल्लाह के जिक्र से तबीयत को लुत्फ नहीं मिलता, अल्लाह के जिक्र की आवाज सुनने का जज्बा खत्म होता जा रहा है। अल-इयाज़ु बिल्लाह,
اب تو سچویشن ایسی ہے کہ نہ قرآن سننا اچھا لگتا ہے، نہ نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سننا اچھا لگتا ہے، نہ اللہ کا ذکر اچھا لگتا ہے۔ اب اگر اچھا لگتا ہے تو گانے اچھے لگتے ہیں، غزلیں اچھی لگتی ہیں، غیبت اچھی لگتی ہیں۔ مجھے یہاں پر بڑا پیارا قول ایک بزرگ کا یاد آ رہا ہے کہ جس طریقے سے لوگ دوسروں کی غیبت غور سے سنتے ہیں، اگر اللہ کی بات اتنی ہی غور سے سنے تو دل کی دنیا بدل جائے گی۔ آپ ذرا دیکھو، جہاں کوئی برائی کرنے والا ملا، اتنی دلچسپی سے ایک ایک برائی قریب کر کے سنتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے پتہ تو چلے کہ اس میں کیا خامیاں ہیں۔ لیکن کبھی اللہ کا ذکر سننے کا یہ جذبہ پیدا نہیں ہوا، کبھی اس طریقے سے مدینے کی تاجدار ارواحنا فداء صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر پاک کو سننے کا جذبہ نہیں ہوا۔ یہ بات ذہن کے اندر محفوظ کر لو، یہ کان ہے نا، کان جس سے جو جی میں آتا ہے سنتے ہو، اللہ ان کانوں کے بارے میں قیامت میں سوال پوچھے گا۔ اور سن لو، میں آپ کو بہت ساری کان کے متعلق ٹپس دے سکتا ہوں۔ پورے وجود کی نسوں کا تعلق ان دونوں کانوں سے ہے۔ آپ کی کمر میں درد ہے، اس کا تعلق یہاں کی نس سے ہے۔ کون سی جگہ پر آپ دبائیں جس کی وجہ سے آپ کے کمر کا درد ٹھیک ہو سکتا ہے، پورا تعلق۔ آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا، اب تو وہ دور ختم ہو چکا۔ پہلے کے زمانے میں بچہ جب سبق یاد کر کے نہیں سناتا تھا تو استاد اس کے کان کو اینٹتے تھے۔ جانتے ہیں کیوں؟ جس سے کہ کان کا تعلق دماغ سے ہے، جیسے کام کو اس طریقے سے کیا جائے تو اس کے دماغ کی نسیں کھل جائے۔ اور اگر آپ کان کی بناوٹ کو دیکھیں اور اس میں موجود اللہ عز و جل کی قدرت کو دیکھیں تو خدا کی قسم آپ کا دل پکار اٹھے گا، جیسا میرا رب ہے ویسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کی تخلیق کا کیا کہنا۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ان کانوں سے قرآن سنو۔ اللہ اکبر۔ یہ بچے جو آج فارغ ہونے والے ہیں، جن کو دستار دی جانے والی ہے، جن کو سند دی جانے والی ہے، جانتے ہیں انہوں نے قرآن سننے میں وقت گزارا ہے، قرآن پڑھنے میں وقت گزارا ہے۔ اللہ اکبر۔ آج کا مسلمان پوری دنیا میں چیخ چیخ کر کہتا ہے ہمارے اوپر رحم و کرم کی بارشیں نازل ہوں، ہم اللہ سے رحم کی بھیک مانگتے ہیں۔ خدا کی قسم تمہیں بھیک مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اگر تم ایک کام کر لو، ایک کام کرو گے تمہیں اللہ سے رحم و کرم کی بھیک مانگنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ مولا خود تم پر رحم و کرم کی بارشیں نازل فرمائے گا۔ کس بنیاد پر، کس چیز کی بنیاد پر؟ تو میرا رب فرماتا ہے اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون۔ جب قرآن پڑھا جائے تو چپ رہو اور خاموشی کے ساتھ قرآن سنو۔ اگر تم قرآن سنو گے تو اللہ تم پر رحم و کرم کی بارشیں نازل فرما دے گا۔ لیکن کیا آج ہماری قوم قرآن سن رہی ہے؟ نہیں، گانے سن رہی ہے۔ نوجوان بچے گانے سن رہے ہیں، بچیاں گانے سن رہی ہیں، ایئر فون لگا کر، ایئرپورٹ لگا کر اس طرح سے گانوں میں مگن ہو گئے کہ جس کی وجہ سے دلوں میں نفاق پیدا ہو گیا، ایک عجیب کیفیت پیدا ہو گئی۔ اب عجیب حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، قرآن سننے کی بات ہے تو مجھے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ارشاد یاد آتا ہے۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا عبداللہ مجھے قرآن سناؤ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن تو آپ پر نازل ہوا، میں آپ کو قرآن سناؤں؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن دوسروں سے سننا بھی مجھے اچھا لگتا ہے۔ جس پر قرآن نازل ہوا وہ تو قرآن سننا پسند کرتا ہے، اور آپ اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہم قرآن سننے سے بالکل غافل ہیں، قرآن پڑھنے سے غافل ہیں، قرآن سیکھنے سے غافل ہیں۔ ایک ایسی زندگی ہماری گزر رہی ہے کہ جانور سے بھی